अस्सलाम वालेकुम, मैं असदुल्ला खान हूँ। एक नया शोशा छोड़ा गया है जब देखा है कि अब कहीं से कोई रास्ता नहीं निकल रहा और ये तो नून लीग की जो एक कमज़ोर सी हुकूमत बन रही है ये भी नहीं बन पाएगी और बड़ा मसला हो जाएगा। और ऐसे में अगर अदालतों से फैसले आ गए और ये सब कुछ हो गया तो ये तो बड़ा मसला हो जाएगा। ये तो नून लीग अपनी जो 70 सीटों के साथ हुकूमत बनाने की कोशिश कर रही है ये भी नहीं हो पाएगी। तो फिर एक नया शोशा छोड़ा गया है और उस शोशे का नाम रखा गया है यूनिटी गवर्नमेंट। कि जी इस वक्त यूनिटी गवर्नमेंट होनी चाहिए, सबको शामिल करें, सबको मिलाएं और एक हुकूमत बना लें और कहें कि जी पाकिस्तान के मसाइल सब मिल के हल कर सकते हैं, आओ मिल बैठो। और ये दानिश्वर ये मशवरा दे रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी इसमें शामिल करें और कहें कि ठीक है आपका भी मैंडेट है, आपका भी मैंडेट है, आप भी आ जाएं हुकूमत में, आपको भी हम वजारतें देते हैं और आप भी बैठ जाएं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को चंद वजारतों का लालच देकर एक ऐसी हुकूमत बनाने की का मंसूबा बनाया जा रहा है या खाका बुना जा रहा है कि जिसमें ये कहा जाए कि जी चलिए देखें ना सारी जमातों की नुमाइंदगी हो जाए, एक कौमी हुकूमत बना लेते हैं। और एक यानी पहले इसको हम नेशनल गवर्नमेंट कहते थे, लेकिन नेशनल गवर्नमेंट जो है वो उसका स्ट्रक्चर कुछ और होता है, तो इसको नाम दिया गया यूनिटी गवर्नमेंट का कि सब मिल जाते हैं और सब मिलकर हुकूमत बनाते हैं। यानी इस सिलसिले में इमरान खान से भी रब्ता किया जाएगा और इमरान खान से कहा जाएगा कि चलें जनाब हम आपको रिलीफ देते हैं, आपके लोगों को हम हुकूमत का हिस्सा बनाते हैं, आप भी हुकूमत में आ जाएं, आप भी हुकूमत का हिस्सा बन जाए, तो एक यूनिटी गवर्नमेंट बना के मुल्क चलाते हैं। ये एक मफरूज़ा, इस मफरूज़े की बुनियाद पर एक चीज़ लॉन्च की गई है जिसको हमारे दानिश्वर, हमारे सीनियर दानिश्वर, हमारे सीनियर दोस्त टेलीविजन पर बैठकर एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहे हैं। देखिए पहली बात तो ये है कि ये फिर गलती कर रहे हैं, जो भी ये बातें कर रहे हैं वो फिर गलती कर रहे हैं, इसलिए कि वो फिर नहीं समझ पा रहे कि इमरान खान जिन्होंने 2 सूबों की हुकूमतें कुर्बान कर दी थी कि वो चाहते थे कि एक ऐसी हुकूमत बने पूरे पाकिस्तान में कि जो मुल्क के मसाइल को हल कर सके, और उस इमरान खान को ये चंद सीटों का लालच देकर और कह रहे हैं कि यानी गलत बंदे को गलत ऑफर कर रहे हैं, एक ऐसी चीज़ जो उसने माननी नहीं है वो चीज़ प्रेजेंट करने की कोशिश की जा रही है। और फिर देखें ये तो वैसे ही पाकिस्तान में बड़ा गलत किस्म का कॉन्सेप्ट है कि सारी जमातें मिलकर जी हुकूमत को मसले से निकाल सकती हैं, बिल्कुल नहीं निकाल सकती। पूरी सियासी जमातें नहीं फैसले कर सकती, बल्कि फैसला वो कर सकती है हुकूमत जिसके पास मैंडेट हो, जिसको लोगों ने मुंतखब किया हो और उसके पास फैसला करने का इख्तियार हो और उसके फैसलों को लोग खुशदिली से कबूल करें। यानी अभी आप देखें ना कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मैंडेट दिया लोगों ने और गली मोहल्ले में निकले, आंधी तूफान की तरह निकले, जैसे जैसे आंधी आती है उस तरह निकले, यानी निकलते चले आ रहे हैं और वोट देते चले आ रहे हैं, लोग इस तरह बाहर निकले। अब अगर फर्ज करें ये हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बन जाती है और इमरान खान वजीर आजम होते या चले कोई और होता या इमरान खान होते और इस मौके पर वो सख्त फैसले इकोनॉमी के लिए लेते और चीज़ों पर सख्त फैसले लेते, तो पूरी कौम का साथ देती और कहती कि जनाब हाँ बिल्कुल हम ही लेकर आए हैं आपको, तो हम जाहिर है अब साल एक तो देखेंगे ना आप क्या कर रहे हैं। यानी उन मुश्किल फैसलों को कबूल करना पड़ता है उन लोगों को जिन्होंने वोट दिया है। लेकिन आज जो हुकूमत बनाने की कोशिश की जा रही है, ये हुकूमत जब आएगी और ये बन के फैसले मुश्किल फैसले करेगी जिसको अवाम की ताईद हासिल नहीं होगी, फौरी तौर पर आप देखेंगे कि 2 रुपये पेट्रोल भी बढ़ेगा तो हाल मच जाएगी, और कोई सख्त फैसला होगा, टैक्स बढ़ाए जाएंगे, बजट आना है तो कौम उसको उसके खिलाफ खड़ी हो जाएगी। तो कैसे एक अनपॉपुलर गवर्नमेंट जो पहले ही दिन से अनपॉपुलर है वो कैसे मुल्क को चलाएगी और कैसे करेगी, तो ये एक बहुत बड़ा सवाल है। तो ये जो किया गया है कि जी यूनिटी गवर्नमेंट बना दी जाए, ये जो शोशा छोड़ा गया है, ये जो मंसूबा दिया जा रहा है कि यूनिटी गवर्नमेंट बना दी जाए, मेरा ख्याल है ये काबिल अमल मंसूबा नहीं है। पहली बात तो ये है कि यूनिटी गवर्नमेंट के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कभी भी इससे इत्तफाक नहीं करेगी। वो कहेगी कि हम अपोजिशन में बैठेंगे और अपोजिशन में बैठ के अपना रोल प्ले करेंगे, हम नहीं, अगर ऐसे ही हुकूमत बनानी है तो हम इसका हिस्सा नहीं बनेंगे। मेरा ये ख्याल है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कभी भी इस तरह की किसी हुकूमत का हिस्सा नहीं बन सकती कि आओ सब मिलकर खेलें, आओ सब मिलकर खाएं, मिलकर बांटें और अल्लाह खैर सलाह और पाकिस्तान जाए बाहर में। तो एक तो मेरा ये ख्याल है कि ये फार्मूला जो है वो ज़्यादा पजीराई हासिल नहीं कर सकता। दूसरी बात यह है कि एक और मशवरा भी दिया गया है। जब ये मैं सलीम साफ़ी साहब को मसलन सुन रहा था जियो टीवी पे, तो सलीम साफ़ी साहब कह रहे थे कि ये जो अगर इमरान खान नहीं मानते, अगर इमरान खान यूनिटी गवर्नमेंट के लिए नहीं मानते तो फिर इमरान खान के बगैर यूनिटी गवर्नमेंट बना दी जाए और हर जमात को उसमें शमूलियत की दावत दी जाए और हर जमात उसका हिस्सा बन जाए। अच्छा, यानी कहने का मतलब उसका यह है कि पीडीएम पार्ट 2 बन जाए। अब अगर फ़र्ज़ करें
کہ ایسی ہی حکومت نے ملک کو مسئلوں سے نکالنا ہے تو پھر جب 2022 میں اپریل 2022 میں حکومت بنی تھی 16 مہینے کے لیے، اس نے ملک کو مسئلوں سے کیوں نہیں نکالا؟ اگر یہ حکومت ایسی ہی ایک حکومت جس میں اس وقت بھی یہی تھا نا، پی ٹی آئی مائنس آل، پی ٹی آئی کے علاوہ ساری سیاسی جماعتیں تھیں، تو پی ٹی آئی کے علاوہ اگر ساری سیاسی جماعتیں تھیں اور ساری حکومت میں تھیں اور سب کے پاس وزارتیں تھیں اور وہ ملک کو مسئلے سے نہیں نکال سکے، تو پھر یہ دوبارہ سے اس کا نیا نام ہی ہوگا نا، پہلے پی ڈی ایم کی حکومت تھی، اب یونٹی حکومت بن جائے گی، تو وہ کیسے ملک کو مسئلوں سے نکالے گی؟ یعنی مائنس پی ٹی آئی ایک یونٹی گورنمنٹ بنا دی جائے، یہ منصوبہ بھی آج فلوٹ کیا گیا ہے، رات سے میں سن رہا ہوں کہ فلوٹ کیا گیا ہے کہ جی یہ ڈسکشن ہونی چاہیے، یہ اس پر جو ہے وہ منصوبے پر عمل ہونا چاہیے۔ اگین یہ ایک فلاپ منصوبہ ہے کہ جس میں سب کو ہی نمائندگی دے دی جائے۔ پوری دنیا کی جمہوریتوں میں جو اپوزیشن ہوتی ہے اس کا بھی ایک کردار ہوتا ہے اور بڑا مثبت کردار ہوتا ہے، بیلنس کرتی ہے، وہ بل آتے ہیں مختلف طرح کے تو اپوزیشن اس کو اپوز کرتی ہے اور اس میں اپنی تجاویز دیتی ہے، اور پھر ایک سٹرکچر، پوری گورنمنٹ کا ایک سٹرکچر ہے کہ سینٹ ہوتا ہے، سینٹ میں بھی یعنی ایک جگہ پر نیچے کسی کی اکثریت ہے تو سینٹ میں دوسری جماعت کی اکثریت ہو سکتی ہے، اگر ایک بل نیچے سے منظور نہیں ہوا تو اوپر سے جا کر منظور ہو سکتا ہے، یا اوپر سے نیچے منظور ہو گیا تو اوپر سے مسترد ہو سکتا ہے، اور وہاں پر بھی اپوزیشن اپنا رول پلے کرتی ہے۔ تو یہ سٹرکچر لوگوں نے، پوری دنیا نے سوچ سمجھ کے بنائے ہوئے ہیں، اب سبھی کو شامل کر دیں حکومت میں اور انہی کے سارے سینیٹرز بھی آ کے بیٹھ جائیں تو ایسے میں یہ فارمولا چل نہیں سکتا، یہ فارمولا جو ہے یہ قابل عمل نہیں ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ فائدہ مند بھی نہیں ہے، یہ کسی کو، یہ پاکستان کو فائدہ بھی نہیں پہنچا سکتا۔ تو میرا خیال ہے کہ جو لوگ اپنے ویسٹڈ انٹرسٹ کے لیے، اپنے ذاتی مفادات کے لیے اس طرح کی حکومت بنا کر اس میں راج کرنا چاہتے ہیں، اور یا پھر ایسے ٹیکنوکریٹس جو یہ سمجھتے ہیں، ہاں ٹیکنوکریٹس کا بھی داؤ لگ سکتا ہے، اگر ایسی حکومت بنے گی تو ٹیکنوکریٹس کہیں گے ٹھیک ہے جی ہم ان کی بھی نمائندگی ہو جائے گی، وزیر خزانہ باہر سے آ جائے گا اور لوگ باہر سے آ جائیں گے تو چلیں ان کا بھی داؤ لگ جائے گا۔ تو اگین سب لوگ اپنے فائدے کی بات سوچ رہے ہیں، اپنے ذاتی مفادات کے لیے پاکستان پولیٹیشین سوچ رہے ہیں اور جماعتیں سوچ رہی ہیں۔ یہ فارمولا جو ہے یہ پاکستان کے فائدے کے لیے ہرگز دکھائی نہیں دیتا۔ یہ جو کہہ دینا ہے زبانی کہ جی سب مل جائیں گے تو ملک کو مسئلے سے نکال لیں گے، ایسا نہیں ہوتا، بلکہ سب مل جانے سے اور نقصان ہوتا ہے۔ ہم نے بھی دیکھا نہیں ہے، پی ڈی ایم کی حکومت میں 90 لوگوں کی کابینہ بنا دی، اور جو کیبنٹ میں کوئی معاونین خصوصی کی فوج تھی پوری، سب کو ایڈجسٹ کیا گیا، دو جماعتوں والے بندوں کو بھی دو وزارتیں دی گئیں، اور اون چودھری کو بھی دے دی گئی، راجہ ریاض کو بھی اپوزیشن لیڈر بنا دیا گیا۔ تو یہ سارے جو ہیں وہ جو حکومت میں بیٹھ کر مزے کرتے رہے، وہ ملک کے لیے تو نہیں سوچ سکے، نہ ملک کو مسائل سے نکال سکے۔ تو یہ ایک ناقابل عمل، غیر سنجیدہ منصوبہ ہے جس پر ڈسکشن ہو رہی ہے، یونٹی گورنمنٹ والا۔ میرا نہیں خیال کہ اس طرح کی کوئی چیز بن سکتی ہے، پہلے تو مجھے لگتا ہے، اور پھر اگر بن بھی گئی تو چل نہیں سکتی، اور چل بھی گئی تو ملک کو فائدہ نہیں دے سکتی۔ تو باقی آپ اپنی دانشوری جھاڑتے جائیے، سب لوگ، بے شمار لوگوں کو میں دیکھ رہا ہوں اس سے باتیں کر رہے ہیں، کرتے جائیے، کیا فرق پڑتا ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔